गिलगित बल्तिस्तान को अगर आप प्रोविजनल स्टेटस देते हैं, अबूरी सूबा बनाते हैं, तो मसला कश्मीर पे इसका कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। 1948 को जब हम यूनाइटेड नेशंस में थे तो उस वक्त पाकिस्तान का स्टांस क्या था? आपने 70 साल पुरानी बात कर दी। हमने आज जो फैसला करना है वो ग्राउंड रियलिटीज के मुताबिक करना है। दुनिया में लोग इसको इस तरीके से प्लीड कर रहे हैं कि अगर इंडिया ने गलत किया तो हम भी गलत कर रहे हैं। नहीं, ऐसा नहीं। चाइना हमारा टाइम टेस्टेड फ्रेंड है। चाइना की इस ख्वाहिश का एहतराम करने के लिए ये प्रोविजनल स्टेटस जो है वो किया जा रहा है। आप मुझे बता दें कि अगर हम नहीं करते तो क्या सीपैक को हम मुतनाज़ा बना लें? सूबा बनाने के लिए हमें किस प्रोसीजर से गुजरना पड़ेगा? पहला काम ही यही होगा कि गिलगित बल्तिस्तान की असेंबली वो एक रेजोल्यूशन पास करेगी। ऑब्वियसली उस पर एक डिबेट होगी। गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन कंप्लीट हो गए और जो अगला मरहला है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। वो ये है कि हम गिलगित बल्तिस्तान की ऑटोनॉमी के लिए आर वी गोइंग टू मेक इट अ प्रोविंस, जो कि जिस तरह प्रॉमिस किया गया, प्राइम मिनिस्टर ने भी कहा, और शायद लगता यही है कि हम एक जीबी प्रोविंस जो है, ऑटोनमस प्रोविंस जो है, दैट वी आर गोइंग टू हैव। लेकिन क्या गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाने से कश्मीर पे हमारा जो स्टांस है वो कमजोर पड़ेगा? बेशुमार जगहों पे ये कहा जाता है कि इट इज एकिन टू व्हाट कश्मीर कॉज इज एक्चुअली। डिटेल में डिस्कस करने के लिए मेरे साथ है मुनीबुल हक साहब। मुनीब साहब, थैंक यू वेरी मच। आपका क्या ख्याल है कि कश्मीर पे हमारा स्टांस कमजोर हो जाएगा? देखिए, हिस्टोरिकली थोड़ा सा मैं आपको बैकग्राउंड बताऊंगा, पस मंजर कश्मीर का। रात इस मसले पर मैंने जब आपके प्रोग्राम की तैयारी कर रहा था, तो हमारे एवरग्रीन डिप्लोमेट हैं जावेद हफीज़, उनसे मैंने बात की, मैं थोड़ी सी मेरी रहनुमाई करें। तो उन्होंने मुझे बताया कि गिलगित बल्तिस्तान को अगर आप प्रोविजनल स्टेटस देते हैं, अबूरी सूबा बनाते हैं, तो मसला कश्मीर पे इसका कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा। जब मैंने उनसे कहा कि आप अपनी बात की वजाहत करें, तो उन्होंने कहा कि बिफोर पार्टीशन गिलगित बल्तिस्तान एक ऑटोनमस एरिया था। इट वॉज अ पार्ट ऑफ कश्मीर, लेकिन ये एडमिनिस्ट्रेटिव हिस्सा नहीं है था और अब तक नहीं है कश्मीर का। तो उन्होंने कहा कि अगर कल कुलां को प्लेबिसाइट होता है, रायशुमारी होती है, तो प्रोविजनल स्टेटस के बावजूद पाकिस्तान कैन पार्टिसिपेट इन दैट प्लेबिसाइट और रायशुमारी, लेकिन उससे पहले आपको ये अबूरी स्टेटस, जो प्रोविजनल स्टेटस जो गवर्नमेंट देने जा रही, वो आपको वापस लेना पड़ेगा। मुझे बताएं कि जब हम यूनाइटेड नेशंस में गए और अगस्त 13 1948 को जब हम यूनाइटेड नेशंस में थे, तो उस वक्त पाकिस्तान का स्टांस क्या था? क्या उस वक्त हम गिलगित बल्तिस्तान को कश्मीर का हिस्सा कहते रहे या उस वक्त भी हमने इसको डिफरेंशिएट? देखिए, वक्त के साथ साथ जो हकाइक है तब्दील होते हैं। हकाइक कभी एक से नहीं रहते। आपने 70 साल पुरानी बात कर दी। हमने आज जो फैसला करना है वो ग्राउंड रियलिटीज के मुताबिक करना है, ज़मीनी हकाइक के मुताबिक करना है। उस वक्त जो प्रॉब्लम था वो इंडिया की एग्रेशन थी। इंडिया ने एक फेक इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन किया विद देन महाराजा ऑफ कश्मीर, जो कि आज हालात में साबित हो गया कि वो एग्रीमेंट जो था वो अंडर कोएशन था। कोएशन के तहत किए गए एग्रीमेंट की कोई हैसियत नहीं होती। तो अगर इंडिया जो है वो एक गलत काम कर सकता है, तो हम सही काम क्यों नहीं कर सकते? नहीं, आपकी बात ठीक है कि वो गलत कर रहे हैं, हम ठीक कर रहे हैं, लेकिन दुनिया में लोग इसको इस तरीके से प्लीड कर रहे हैं कि अगर इंडिया ने गलत किया तो हम भी गलत कर रहे हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए, चाइना को मलाइन कर रहा है इंडिया 2 साल से ऑन एवरी इंटरनेशनल फोरम। ये जो तजवीज़ आई है बुनियादी तौर पर चाइना की तरफ से आई है कि जी सीपैक जब गिलगित बल्तिस्तान से गुजर के इंडियन चाइनीज टेरिटरी शिनजियांग में दाखिल होगा, तो उस वक्त इंडिया उसको कह रहा है कि ये इलाका जो है वो मुतनाज़ा इलाका है। तो उस पर चाइना ने कहा कि जनाब, इसका हल ही यही है कि आप इसको प्रोविजनल स्टेटस दे दें और इसको आप, ताकि हम दुनिया को कह सकें ये पाकिस्तान का इंतजामी हिस्सा है। बुनियादी तौर पर देखिए, चाइना इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट कर चुका है पाकिस्तान में सीपैक के नाम पर कि हम उसको ना नहीं कर सकते। अब ये है कि चाइना हमारा टाइम टेस्टेड फ्रेंड है। चाइना की इस ख्वाहिश का एहतराम करने के लिए ये प्रोविजनल स्टेटस जो है वो किया जा रहा है। नहीं, हम कर तो रहे हैं। मकसद ये है कि हम करने जा रहे हैं, ये हो जाएगा। लेकिन जो हमारा स्टांस कश्मीर पे, उस कश्मीर पे जो इंडिया के पास है, उसको हमने देखना है कि वो कितना कमजोर या मजबूत। देखिए जी, मैंने गुजारिश की कि गिलगित बल्तिस्तान कभी भी इंतजामी हिस्सा नहीं रहा, एडमिनिस्ट्रेटिव पार्ट नहीं रहा। या तो मैं बिफोर पार्टीशन एक ब्रिगेडियर साहब थे, ब्रिगेडियर गंजारा सिंह, वो इसको रन करते थे। कश्मीर ने जो गिलगित बल्तिस्तान ने जो आज़ादी ली है वो बज़ौर शमशीर ली है, लड़ के आज़ादी ली, छीन के आज़ादी ली। बाकी जो पाकिस्तान बना है ये सियासी जदोजहद के नतीजे में बना है। तो इसको उसके साथ गोडमोड ना किया जाए। हमारा केस, मैंने शमशाद साहब से भी बात की है, मैंने जावेद हफीज़ साहब, दोनों वेटरन डिप्लोमेट हैं, एक फॉरेन सेक्रेटरी सर्व कर चुका है, दूसरे कई मुल्कों में एम्बेसडर है, उन दोनों का कहना है कि नहीं, हमारा केस इससे ख़राब नहीं होगा। हाँ, ये बात आपकी दुरुस्त है कि अगर चाइना अगर हमें ये कह रहा है तो वो नहीं कहना चाहिए था, लेकिन ये तो इस तरह फिर बड़ा पेंडोरा बॉक्स हो जाएगा। चाइना हमारा टाइम टेस्टेड फ्रेंड है, अगर हम उसकी बात नहीं मानेंगे तो अब डिप्लोमेटिकली बिल्कुल आइसोलेट हुआ है, हमें ये कड़वी गोली निकलनी पड़ेगी।
دوستی اپنی جگہ پہ، نیبرہڈ اپنی جگہ پہ، لیکن جو چیزیں ہم نے لیگلی دیکھنی ہے، جو ہمارا لیگل سٹانس ہے، میں پھر اسی طرف آنا چاہتا ہوں. جو ٹائم اینڈ اگین ہم یہ کہتے رہے کہ یہاں پہ ہمیں پلیبسائٹ چاہیے، یہ وہ ایریاز ہے. ایک لمبا عرصہ ہم نے یہی وجہ تھی کہ گلگت بلتستان کو ایک سیپریٹ اینٹی کے طور پہ ہم نے اسی طرح جس طرح آزاد کشمیر کو ڈیل کر رہے ہیں. یہ جو چینج آف سٹانس ہے یہ اسی طرح ہے جس طرح انڈیا میں کشمیر پہ اور لداخ پہ ہوا. ہم پیرلل ڈرا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. پوری دنیا میں ڈیبیٹ یہ ہے کہ پاکستان نے بھی وہی کیا جو کشمیر نے کیا. دیکھیں آپ کی بات میں وزن ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن جو بدلے ہوئے حالات ہیں ہمارے پاس چوائس کوئی نہیں ہے. اگر ہم اس کو نہیں کرتے تو انڈیا امریکی اشیر باز سے ساری دنیا میں چائنا کو بلائن کر رہا ہے کہ سی پیک کو متنازع علاقے میں گزارا. آپ مجھے بتا دیں کہ اگر ہم نہیں کرتے تو کیا سی پیک کو ہم متنازع بنا لیں؟ نہیں، ہمیں یہ کرنا ہے کہ چائنا کی بات ماننی چاہیے. ہاں یہ ڈیبیٹیبل ہے جس طرف آپ اشارہ کریں، اس پہ ایک براڈ بیس ڈیبیٹ ہونی چاہیے. انٹرنیشنل لا کے جو جورسٹ ہیں ان کو بلوانا چاہیے، ان سے ایک براڈ بیسڈ اوپینین لینا چاہیے کہ جی کل کلاں کو اگر انڈیا یہ کرے تو آپ کیا کریں گے. اچھا، پھر اس براڈ بیسڈ اوپینین کو لے کے ہمیں پارلیمنٹ میں جانا چاہیے، پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن کال کرنا چاہیے، اس پر ایک سیر حاصل بحث کرنی چاہیے، اس کے بعد ایک سٹینڈ جو ہے وہ تیار کرنا چاہیے. جس طرف آپ بات کریں میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں، لیکن ہم چائنا کو ناراض نہیں کر سکتے. اگر چائنا کی طرف سے ہمیں یہ فرمائش آئی ہے تو ہمیں اس کا احترام کرنا. ٹھیک ہے، جو نیشنلسٹ کشمیری ہیں ان کا سٹانس کیا ہے، جو ہمیشہ انڈیپینڈنٹ کشمیر کی بات کرتے ہیں، نہ وہ انڈیا کے ساتھ جانا چاہ رہے ہیں نہ ہمارے ساتھ، وہ گلگت بلتستان پہ کیا سوچ رہی ہے؟ دیکھیے آپ کی بات بالکل درست ہے، ہمیں ان کو آن بورڈ لینا چاہیے. خواہ وہ حریت کے لوگ ہیں، وہ انڈیپینڈنٹ کشمیر کی بات کریں، ہمیں ان کو اعتماد میں لینا چاہیے. ان کو بتانا چاہیے کہ اگر وہ اپنے پرانے موقف پہ اڑے رہیں گے، دیکھیے موقف جو ہوتے ہیں وقت کے ساتھ ساتھ ان پر ریویژن ہونی چاہیے. اگر ہم اپنے موقف پر نظرثانی نہیں کریں گے تو ہم چین کو ناراض کریں گے، جو ہم افورڈ نہیں کر سکتے. آج پاکستان کا چائنا کے ساتھ جو جغرافیکل کنیکشن ہے دیٹ از ڈیو ٹو گلگت بلتستان. ٹھیک ہے، سکردو ان ٹچ ہے، سارا گلگت بلتستان جو ہے وہ چین کے سب سے حساس صوبے زنجیانگ سے انٹر لنک کرتا ہے. تو پھر میں سمجھتا ہوں ان کو، آپ کی بات بالکل درست ہے، ہمیں ان کو آن بورڈ لینا چاہیے اور ان کو جو صورتحال کی جو لیٹسٹ ہے، جو تازہ ترین صورتحال ہے اس پر اعتماد بھی ہونا چاہیے. جو چائنا کی گریسپک پورے ریجن میں آ رہی ہے بیکاز آف دی گلگت بلتستان اسٹریٹجک امپورٹنس ایکچولی، ڈو یو تھنک کہ یہ اور جو پلیئرس ہیں ان کو بھی ڈسٹرب کرے گی؟ ایبسلیوٹلی. دیکھیے جو اسٹریٹجک امپورٹنس ہوتی ہے وقت سے ساتھ ساتھ تبدیل ہوتی ہے. چائنا از ایمرجنگ ایز اے گلوبل پلیئر، رائٹ، اور وہ ایک سٹیج پہ یہ آئے گا کہ وہ امریکہ کو بھی پیچھے چھوڑ جائے گا ان ٹرمز آف ٹریڈ. تو یہ جو 100 ملکوں کا جو منصوبہ ہے یہ 5 کانٹیننٹس تک جا رہا ہے. آبویسلی جب آپ نئی مارکیٹس کیپچر کرتے ہیں تو جو لوگ پہلے مارکیٹ کیپچر کیے ہوتے ہیں ان کو پرابلم ہوتی ہے. ان کے لیے چائنا ول بی اے ویری امپورٹنٹ پلیئر ان دا گلوبل پالیٹکس ان دا ڈیز ٹو کم. تو یہ تو دنیا کا خاصہ ہے، یہ تو ہوتا ہے، آگے بھی ہوتا آئے گا. ٹھیک ہے، الیکشن کیسے رہے؟ الیکشن ٹھیک رہے. دیکھیں الیکشنز کو جس انداز میں کنڈکٹ کرنا چاہیے تھا اس انداز میں نہیں کنڈکٹ کیے گئے. انفرادی سطح پر میں سمجھتا کوئی دھیاندگی کے کچھ واقعات ہوئے جس پر کچھ ریزنٹمنٹ بھی سامنے آئی ہے، لیکن اوور آل الیکشن جو ہیں وہ پیسفل رہے اور کوئی بڑی لڑائی دیکھنے میں نہیں آئی. ایٹ لیسٹ پاکستان جیسے ملک میں یہ بڑی غنیمت سمجھنا چاہیے. مجھے امید ہے کہ جو انفرادی سطح پر جو دھاندلی کے واقعات ہوئے ہیں اکا دکا، ان کو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اوور کم کر لیا جائے. ٹھیک ہے، ہمارا جو اس کا ایک پروسیجر مجھے بتا دیں کہ یہ صوبہ بنانے کے لیے ہمیں کس پروسیجر سے گزرنا پڑے گا؟ گلگت بلتستان کی جو اسمبلی ہے انہیں ریزولوشن پاس کرنا پڑے گی؟ جی بالکل، گلگت بلتستان پہلا کام یہی ہوگا کہ گلگت بلتستان کی اسمبلی وہ ایک ریزولوشن پاس کرے گی. آبویسلی اس پر ایک ڈبیٹ ہوگی اور اس پر ایک بعد میں اپوزیشن کا ایک اپنا سٹینس ہے اور گورنمنٹ کا ایک اپنا سٹینس ہے. لیکن اچھی بات یہ ہے کہ 33 کے ہاؤس میں تحریک انصاف کی جو نئی حکومت بننے جا رہی ہے اس کے پاس 22 ممبران ہیں، تو 2 تاریخ سے تو یہ ہوگی، آسانی سے پاس ہو جائے گی. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. یہ بڑا امپورٹنٹ اور ریلیونٹ ایشو ہے کہ ہم گلگت بلتستان پہ یہ دیکھیں کہ پروونس بنانے سے ہمارا کشمیر کا سٹانس جو ہے وہ کمزور نہیں ہونا چاہیے. یس، دس از ویری امپورٹنٹ کہ ریئلٹیز، گراؤنڈ ریئلٹیز ڈفرینٹ ہیں اور گلگت بلتستان کو ہمیں ایک آئسولیٹڈ اینٹی کے طور پہ دیکھنا ہوگا. اونلی دین وی آر گوئنگ ٹو جسٹیفائی آر سٹانس آن دا کشمیر. تھینک یو سو مچ.